अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, आज जो खबरें लेके आपके सामने हाजिर हैं, यकीनन वो ऐसी खबरें हैं जिनका आपको इंतजार था। उन खबरों की डिटेल आपको बताएंगे। तीन बड़ी स्टोरीज हमारे पास मौजूद हैं जो कि खबरें हैं फील्ड मार्शल साहब के हवाले से। उनका नोटिफिकेशन हुआ, साथ ही एक बहुत बड़ा बयान आ गया। यकीनन आपके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होगा सुनना। पीटीआई ने बहुत बड़ा एक और इल्जाम लगवा दिया फील्ड मार्शल पे, वो भी आपको बताएंगे क्या है। और जब नोटिफिकेशन हुआ तो उसके अंदर एक अजीब सी चीज हो गई, वो भी आपको बताएंगे कि क्या हुआ और ये सडनली किस तरह से हो गया। नोटिफिकेशन दो दफा हुआ, किस तरह, ये जानिएगा डिटेल से। उसके अलावा आपको ये बताएंगे कि जी मोदी जी जो है वो बेहोश पाए गए अमेरिका, सॉरी मतलब एक जी, कौन आप बात बेहोश हुआ ये करिए, आपको बाद में बताएंगे, बात लेकिन करिए एक, आप। अच्छा चले। हुआ ये जी कि बेहोश हुआ है जी कोई अमेरिका में एक दुकान के अंदर। और जब उसे होश में आया तो अजीबो गरीब जगह पे वो पाया गया और फिर कहां उसे छोड़ा गया, ये भी एक डिटेल है, अब जानिएगा। पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया जी एक स्टूडेंट ने। ये स्टोरी ऐसे नहीं है जैसे मैं आपको बता रहा हूं, ये जब आपको डिटेल बताएंगे तो आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में स्टोरी है क्या। और उसके अलावा आपको बताएंगे जी कि पाकिस्तान कोई बहुत बड़ा खुफिया काम कर रहा है अफगानिस्तान के अंदर। अफगानिस्तान की टांगें कांप रही हैं, उनके सीनियर वजीरों ने आके बयान देने शुरू कर दिए हैं। ये भी डिटेल जानेगा क्या है। सबसे पहले फील्ड मार्शल की स्टोरीज की तरफ चलते हैं। जो टॉप थ्री स्टोरीज हैं, मेरी कोशिश होगी कि बजाय उस पर सवालों पे जाने के, चौहे साहब से कहते हैं कि तमाम डिटेल जरा हमें वन गो में बता दें कि ये नोटिफिकेशन क्या था, फील्ड मार्शल के खिलाफ क्या चीज हुई है, और जो उनका बड़ा बयान आया है वो क्या है। अब ये नोटिफिकेशन जब हुआ तो उससे ऐवान सदर से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, उसके बाद वो मीडिया में आ गया, और जब मीडिया में आ गया तो फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद दोबारा नोटिफिकेशन जारी किया गया। तो उसमें बड़ी कन्फ्यूजन सी आ गई कि जब एक नोटिफिकेशन प्रेसिडेंट हाउस से जारी हो गया है तो ये दूसरा नोटिफिकेशन जारी करने की क्या ज़रूरत थी, क्योंकि कभी होता नहीं है कि एक आपने भेज दिया फिर उसके बाद आपने दोबारा एक और भेज दिया। हम्म। बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि बाज़ औक़ात गलती हो जाती है तो फिर पहला नोटिफिकेशन वापस लिया जाता है, वापस लेके उसको फिर दोबारा एक नया रिलीज़ किया जाता है। तो लेकिन इस मामले में पुराना जो नोटिफिकेशन था उसे वापस नहीं लिया गया हम्म। और एक नया भी जारी कर दिया गया। तो वो ज़ाहिर है फिर सब लोग पुराने नोटिफिकेशन को सामने रख के फिर नए को सामने रख के चेक करते रहे कि आखिर इसके अंदर तब्दीली क्या है। हम्म। तो कोई तब्दीली नज़र नहीं आ रही थी बज़ाहिर, अच्छा। कि बज़ाहिर वर्डिंग भी वही थी, हर चीज़ वही थी, कोई उसके अंदर फ़र्क नहीं था। तो ये कन्फ्यूजन सी होगी कि ये क्या चक्कर क्या है कि एक आया है, थोड़ी देर बाद दूसरा आ गया और दोनों हैं भी सेम, और हम्म। आसिफ अली जरदारी साहब के अपने दस्तखतों से जारी हुए हैं वो, तो चक्कर क्या है। तो जब नीचे गौर किया गया तो पता चला जो पहला नोटिफिकेशन था उसके ऊपर डेट नहीं लिखे हुए थे, और जब दूसरा नोटिफिकेशन जारी किया तो उसके नीचे डेट डाली गई, और डेट जो है ना वो हाथ से लिखी गई है। पहले उसके सामने टाइप है 12 और हम्म। 2025 हैं, ठीक है। और जो डेट है, दिन है, वो खाली खाली छोड़ा गया था। ठीक है। और उसके ऊपर फिर वो सब्ज़ पेन से, क्योंकि ये ज़हन में रखें कि प्राइम मिनिस्टर हो या प्रेसिडेंट हो, उनके जो भी ऑर्डर जारी होते हैं वो सब्ज़ पेन से होते हैं। ठीक है। और अब उस पे सब्ज़ पेन से आसिफ अली जरदारी साहब के दस्तखत भी है, और नीचे जो डेट है वो भी फिर सब्ज़ पेन से 4 दिसंबर लिखी हुई है। ठीक है। यानी 4 का हिंदसा जो है ना उसके अंदर डाला गया है। ओके। और दोनों नोटिफिकेशंस में, एक जो आर्मी चीफ से रिलेटेड है, फिर जो सीडीएफ से रिलेटेड है, फिर एयर चीफ से रिलेटेड है, वो हम्म। सारे जो है ना उन सब के नीचे फिर 4 डाला गया। हम्म। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये नोटिफिकेशन पहले से तैयार था, हम्म। और उसके ऊपर सिर्फ तारीख लिखी जानी थी, और वो तारीख खुली छोड़ी हुई थी कि जिस दिन समरी आएगी प्राइम मिनिस्टर हाउस से हम्म। उसी दिन फिर हम डेट डाल के इसको रिलीज कर देंगे। तो प्रेसिडेंट साहब ने अपना होमवर्क पूरा किया हुआ था। ये जो नोटिफिकेशन है इससे यही पता चलता है। ओके। अब सवाल ये है कि फिर ये नोटिफिकेशन लेट क्यों निकला। अब इसके बारे में तीन स्टोरीज हैं, तीन स्पेकुलेशंस हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि तीनों ठीक हों, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि तीनों गलत हों। इसके हम्म। अंदर हो सकता है कोई एक वजह हो, या हो सकता है कि तीन की तीन वजूहात हों। जो पहली वजह वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से समरी नहीं रिलीज़ की गई थी, और प्राइम मिनिस्टर साहब वाकई मसरूफ़ थे, और इस दौरान वो बाहर चले गए, फिर लंदन में 4 दिन उनके लग गए। हम्म। उसके बाद वो वापस आए तो ऊपर नीचे विजिट्स थी, और इसमें वाकई उनको वो टाइम नहीं मिला कि वो समरी जो है उसको स्टडी कर सकें और उसके बाद उसको रिलीज़ कर सके, प्रेसिडेंट हाउस भेज सके। ठीक है। तो एक तो थ्योरी ये हो सकती है कि प्राइम मिनिस्टर साहब के पास वाकई वक्त नहीं निकला कि वो इस काम के ऊपर तवज्जो दे सके। काम बड़ा ही इंपॉर्टेंट था, तो वो चाह रहे थे थोड़ी सी स्पेस मिले और उसके बाद फिर इसको स्टडी करके वो इसको रिलीज़ करें, ईवान सदर भिजवाएं। लेकिन प्रेसिडेंट साहब जो थे उनको पता था कि समरी आनी है, तो उन्होंने पहले से अपना होमवर्क करके तैयार करके वो अपना नोटिफिकेशन तैयार करके बैठे हुए थे कि जो ही समरी आएगी साथ ही मैं इसको रिलीज़ कर दूंगा। हो सकता है ठीक है। उन्होंने दस्तखत भी किए हों सर, हम्म। क्योंकि अगर फ़र्ज़ कर लें कि ये एक ही वक्त में दस्तखत हुए और तारीख भी डाली गई, तो फिर ज़ाहिर है एक ही सब्ज़ पेन से हुआ है तो पहले ही निकल जाता।
تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے دستخط کر کے رکھے ہوئے تھے، تیار کر کے رکھا ہوا تھا، صرف ڈیٹ ڈالنی تھی، تو شروع میں افراتفری میں یا جلدی میں وہ پہلے ہی نکل گیا، اوکے اور اس کے بعد پھر آفٹر تھاٹس آئیں، پتہ چلا کہ اس کے اندر تو یہ گڑبڑ ہے کہ ڈیٹ تو اس کے اندر ہے ہی نہیں، کیونکہ سارے معاملے میں ڈیٹ بڑی امپورٹنٹ ہے، میں آگے چل کے آپ کو بتاتا بھی ہوں کہ ڈیٹ کیوں امپورٹنٹ ہے۔ دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ واقع ہی تاریخ کا انتظار کیا جا رہا ہو کہ 4 دسمبر کو یہ ریلیز کرنا ہے، اور اب یہ تاریخ جو ہے نا کیوں امپورٹنٹ ہے، جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، وہ اس لیے کہ جتنی بھی پروموشنز ہوتی ہیں، جتنے بھی ٹاپ کے جنرلز ہوتے ہیں، یا آپ سمجھ لیں کہ جو افواج پاکستان کے سارے، جس میں نیوی ہے، جس کے اندر ایئر فورس ہے، جس کے اندر بڑی فوج ہے، اس کے جتنے بھی سینئر جنرلز ہوتے ہیں، اس کے اندر ڈیٹ کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے، اور صرف ڈیٹ کا عمل دخل نہیں ہوتا بلکہ ٹائم کا بھی عمل دخل ہوتا ہے، کہ کس نے پہلے سائن کر دیے تھے، کس کو پہلے رینک لگ گئے تھے، کس نے پہلے جوائننگ دے دی تھی، تو ایک آدھ گھنٹہ جو ہوتا ہے نا، ایک آدھ 2-4 منٹ، اس کا بھی بڑا فرق پڑ جاتا ہے، سینئر اور جونیئر ہو اسی میں سینئر جونیئر ہو جاتے ہیں، سپر سیڈ ہو جاتے ہیں، اور اس لسٹ میں شامل ہو جاتے ہیں، جس سے آرمی چیف بنایا جا سکتا ہے، یا کور کمانڈر بنایا جا سکتا ہے، یا اسٹار سے لگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے اتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے یہ سارا۔ تو ہو سکتا ہے، اب یہ اسپیکولیشن ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ 27 اگر نومبر کو یہ کر دیا جاتا، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جاتا، تو بہت سارے ایسے لوگ تھے جنہوں نے پروموٹ ہو جانا تھا، اور اس میں سے ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو منظم نہ سمجھتی اور سیاسی لاٹ کہ یہ پروموٹ ہو کے اس فہرست میں آ جائیں کہ ان میں سے کسی کو آرمی چیف بنانا پڑ جائے۔ یہ بھی عین ممکن ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ اہل ہوں جن کے لیے ویٹ کیا گیا ہے کہ یہ اس فریم میں آ جائیں کہ جس کے بعد ان میں سے کوئی شخص آرمی چیف بن سکتا ہے، اوکے اور اگر فرض کر لیں کہ 27 نومبر کو یہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتا ہے، تو وہ پھر وہ اہل نہیں ہوں گے، پھر اس سے پہلے ہی ریٹائر ہو جائیں گے، اوکے تو ہو سکتا ہے اتنی سپیس دی گئی ہو دیکھ کے کہ کتنے کیریئر آفیسرز ہیں، اور ان کا کہیں کیریئر ختم نہ ہو جائے، تو ان کو موقع دیا جائے کہ یہ آگے آ سکیں، اور اس وقت تک یہ اپنے آپ کو یعنی پروموشن ان کی ہو جائے، اور یہ اپنے آپ کو اہل ثابت کر سکے کہ میں آرمی چیف بن سکتا ہوں۔ ہو ٹھیک ہے سکتا ہے اس کی وجہ یہ ہو، اور یہ پولیٹیکل لاٹ کی وجہ سے کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے، اور آرمی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے کہ باقاعدہ ویٹ کیا گیا ہو کہ سب سے بیسٹ تاریخ یہ ہے، اور اس کا 2030 میں جا کے بڑا فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ۔ اچھا، یہاں پہ میں آپ کو بڑی ایک دلچسپ بات بتاتا ہوں، یہ اس زمانے میں جب جنرل فیض حمید صاحب تھے، اس دور میں یہ خبریں گردش کر رہی تھی، اور وہ یہ ہوا یہ تھا کہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں، ان کو جب رینکس لگے تھے، تو وہ رینکس ان کے لگے تھے 4 نومبر کو، اوکے اور یا پھر 4 دسمبر تھا میرا خیال ہے، 4 دسمبر ہے یا 4 نومبر ہے، میں تھوڑا سا کنفیوز ہو گیا ہوں کہ یہ پرانی خبر ہے، اس زمانے میں یہ باتیں ہو رہی تھیں، اور مجھے ایگزیکٹ پتہ نہیں، لیکن ڈیٹ کا کوئی فرق تھا، اور اس لحاظ سے وہ ظاہر ہے اہل ہو رہے تھے آرمی چیف بننے کے لیے، لیکن جنرل فیض حمید صاحب نے کوئی گڑبڑ کی تھی جو مجھے یاد پڑ رہا ہے، اب میں اس کو نا دوبارہ ریکال کر کے کسی جگہ میں نے نوٹس لیے ہوئے ہیں اس وقت، کیونکہ ساتھ ہی بات کرنی شروع کر دی ہم نے، میں وہاں سے جا کے کنفرم کروں گا اس کو، اور وہ میرا خیال ہے اس تاریخ کو آگے لے گئے تھے بہت، اور کوئی ایسی گڑبڑ کی گئی تھی کہ جو عاصم منیر صاحب ہیں وہ آرمی چیف نہ بن سکیں، یعنی ان کی ڈیٹس ہی بدل دی تھی انہوں نے اس ٹھیک زمانے ہے میں، اس ٹائپ کی حرکتیں بھی کی جاتی تاکہ کسی کو روکا جا سکے یا کسی کو تھرو کیا جا سکے، تو یہ بڑی احتیاط سے میرا خیال ہے سوچا گیا تھا کہ شاید 4 دسمبر یا 5 دسمبر یا 3 دسمبر اس کے لیے زیادہ بہتر ہے، ہو سکتا ہے یہ، ہو سکتا ہے، یاد رکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہی ہو، ڈیٹس ایسی مینج کی گئی تھیں کہ وہ پہلے ریٹائر ہو جائیں پہلے ریٹائر ہو جائیں، یا پھر جناب عاصم عریش صاحب کی بات کر رہے ہاں جی ہیں، جنرل ہاں آصم وہ پہلے ریٹائر ہو جائے، ہوں یعنی جو نیکسٹ آرمی چیف 27 نومبر 2022 کو جن لوگوں نے آرمی چیف بننا ہے، یا جن لوگوں کی فہرست آنی ہے، جن کی نوٹیفیکیشن ہو سکتا ہے، وہ اس سے پہلے ریٹائر ہو جائے، یہ پوری ٹھیک ہے کوشش کی گئی تھی کہ ایکچوئل ایک آدھ ڈیٹ 4 ہفتہ، دسمبر تھی اگر فار چار ایگزامپل اگر آپ نے جو بات کیا ہاں اگر 4 دسمبر تھی، 4 دسمبر تھی اس ان کی کو ڈیٹ آگے تھی ہاں اس کو پیچھے کر دیا پیچھے گیا، کر پیچھے کر دیا، اوکے میرا خیال 26 نومبر کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے ہاں ان کو 26 نومبر، بالکل بالکل 4 دسمبر تھا، اور 4 دسمبر کو کیلکولیشن اس ٹائپ کی کر کے ان کو میرا خیال 26 نومبر کر دیا گیا تھا، یا تاکہ وہ 27 نومبر سے پہلے ریٹائر ہو جائے، ریٹائر ہو تو جائیں پورا انہوں نے فارمولہ کیا تھا، پوری فیلڈنگ جو تھی نا وہ لگائی گئی لگائی تھی، تھی لیکن ٹھیک جو ہے اللہ کرے یہ بھی تو دیکھیں نا بالکل جی، اور میں ویسے دیکھ رہا ہوں اور تھوڑا سا انالیسس کر رہا ہوں، تھوڑی جسارت ہی ہے، ظاہر قدرت کا قانون ہوتا ہے، اس میں جسارت ہی ہو سکتی ہے، لیکن جنرل عاصم منیر کے ستارے بڑے زبردست ہیں، اور لک فیکٹر بہت زیادہ،
تو اللہ تعالیٰ کو خاص کرم ہے ان کے اوپر کہ ہر کرائسس سے نکل جاتے ہیں، اور ایسا کرائسس جس میں لگتا ہے کہ یہ بہت ہی ڈیفیکلٹ ہے ان کا بچنا یا نکلنا، اس میں سے نکل جاتے ہیں اور سرفراز ہو جاتے ہیں۔ بالکل نواز لاسٹ نواز ڈیٹ پہ بنے تھے نا نواز آرمی چیف جو ہیں۔ لاسٹ ڈیٹس پہ بالکل۔ ہوں دیکھیں پوری ایک کچھ تیاری کی گئی تھی کہ یہ اس سے آؤٹ ہو جائیں، پھر جب ڈی جے آئی ایس آئی تھے بڑا ڈسکریس کیا گیا تھا ان کو، وہاں سے نکال دیا گیا تھا۔ عمران خان صاحب نے ایون چائے پلانا بھی مناسب نہیں سمجھا، چھٹی کے دن فیصلہ کر لیا گیا تھا، اور اس کے بعد سب لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یہ اس لسٹ سے نکل چکے ہیں، لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ کو منظور تھا۔ اس طرح یہ جو مئی کے اندر جنگ ہوئی ہے اس میں دیکھ لیں ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کتنا فضل اور کتنا کرم ہے۔ تو یہ ہر قسم کے کرائسس سے، یا پھر 9 مئی والا جو آپشن تھا، کتنی بڑی سازش تھی آپ دیکھ لیں اس سے کس طرح، تو یہ کوئی خاص ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، اور یہ جب ہوتا ہے تو پھر اسی طرح شوائب ہوتا صاحب ہے۔ امتحان بھی تو انہوں نے بہت بڑا دیا ہے نا، اس میں اتنا کوئی کسی اور جنرل پہ امتحان بھی نہیں آیا۔ اچھا، دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے نوٹیفیکیشن لیٹ ہونے کی کہ واقعی یہ جو لا اینڈ جسٹس منسٹری ہے وہاں پہ تیاری کی جا رہی ہو، کیونکہ رولز بنانے ہیں سارے کے سارے، بالکل ٹوٹل ایک آل ٹوگیدر ایک نیا ادارہ ہے، اور اس ادارے کے لیے ظاہر ہے پاکستان میں پہلے اتنی تیاری نہیں کی گئی تھی، ایک جنرل کینی صاحب کے دور میں ہوئی تھی لیکن اتنی ڈیٹیل کے ساتھ تیاری نہیں کی گئی تھی، اور ظاہر ہے جی ایچ کیو کے اندر بھی ایک میجر شفٹ ہے، اور ایک ایسا سیکٹریٹ بننا ہے جس کے اندر باقی ساری آرم فورسز کو بھی ہونا ہے، اور پھر ایک اسٹریٹجک ڈویژن بھی بن رہی ہے، اور وہ بھی 4 اسٹار جنرل ہوں گے جو ظاہر ہے اٹامک پاور، جو اٹامک جو ہماری فیسلٹیز ہیں، نیوکلیر کمانڈ اینڈ کنٹرول کو دیکھیں کمانڈ گے۔ ہوں گے، ان کو دیکھیں گے۔ تو اب اس سائڈ سے بھی تیاری ہو رہی ہے، اس سائڈ سے بھی تیاری ہوتی ہے، شاید اس لیے یہ تاخیر کا مظاہرہ کیا گیا، لیکن نوٹیفیکیشن تیار تھا جو پریزیڈنٹ کا مجھے فیل ہوتا ہے وہ۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی آج کرغزستان کے پریزیڈنٹ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، اور یہ ان کو بڑا آنر کیا پاکستان نے، کیونکہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ دونوں ان کو ریسیو کرنے کے لیے گئے تھے، تو اس کا مطلب ہم بہت امپورٹنس دیتے ہیں ان کو، اور یہ 20 سال بعد یہ پاکستان تشریف لائے، اور کرغزستان بڑا زبردست ملک ہے، اور ٹھنڈا خوبصورت قسم کا، زبردست قسم کا، ریسورسز بہت ہیں ان کے پاس۔ اچھا تو اب پاکستان ان کے ساتھ ایک نئے ایگریمنٹس کر رہا ہے، تو آج وہاں پہ ایوان صدر میں فنکشن تھا، ایک تقریب تھی، تو اس میں آرمی چیف فیلڈ مارشل وہاں پہ گئے ہوئے تھے، وہاں پہ کچھ جرنلسٹ بھی تھے، جرنلسٹوں نے پھر ظاہر سوال کیا ان سے، تو 3-4 فکرے انہوں نے بولے کہ سب ٹھیک ہے اور پاکستان اونچی اڑان کی طرف جا رہا ہے اور ہر چیز ٹھیک ہو رہی ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، تو 3-4 فکرے جو یہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ کو یہ امید ہے کہ پاکستان واقعی اونچی اڑان کی طرف جا رہا ہے، چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں اور کوئی خطرہ نہیں ہے، تو پھر تو زبردست بات ہے، آپ میرا خیال ہے کانفیڈنٹ ہیں؟ کانفیڈنٹ ہے اس کا، ظاہر ہے آنے والے دنوں میں نتیجہ نکلے گا، لیکن تھوڑی جو، بلکہ تھوڑی نہیں زیادہ جو کرپشن ہے اس کے خلاف بھی کوئی کارروائی کرنی پڑے گی، اور یہ جو ایک ادارہ بنایا گیا تھا پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کے لیے کہ باہر سے انویسٹمنٹ آئے گی، ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی، وہ 2022 سے لے کے اب تک کچھ بھی نہیں کر سکا، اور وہاں پہ حالات بڑے خراب ہیں، تو اس کے لیے بھی ظاہر پاکستان کو بہت کچھ کرنا پڑے گا، باہر سے انویسٹرز پاکستان آنا چاہتے ہیں لیکن ہمارا سسٹم اتنا خوفناک ہے کہ وہ کسی کو ہلنے نہیں دے رہا، وہ پاکستان کے اندر کے انویسٹر جو ہے وہ ذلیل ہو رہے ہیں، تو باہر سے کون آئے گا؟ تو بہرحال آل ٹوگیدر پاکستان کو ایک بزنس فرینڈلی ملک بنانا پڑے گا، جب تک یہ بزنس فرینڈلی نہیں بنے گا اور جو لوکل بزنس جو مین ہے سب سے پہلے وہ کمفرٹیبل نہیں ہوگا، تو پھر باہر سے ایک انویسٹمنٹ جملہ نہیں آ سکے۔ شوائب صاحب ایڈ کیجیے گا، یہ رکاوٹ بیوروکریسی ہے؟ اوورآل ہمارا ایٹیچیوڈ کا مسئلہ ہے، اوورآل ایٹیچیوڈ کا مسئلہ ہے، بہرحال ہمارا ٹائم بڑا کم ہوتا جا رہا ہے، بڑی سٹوریز ہیں، اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی نے کمپین شروع کر دی ہے، اور یہ کمپین انہوں نے سٹارٹ کروائی ہے، ایک کوئی باقاعدہ ایک خط لکھا گیا مارکو روبیو کو، اس میں 44 کانگریس مین ہیں، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو فیلڈ مارشل ہے ان کو پابندی لگنی چاہیے کیونکہ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے پاکستان کے اندر، اور جو لیٹر ہے اس کے اندر احمد نورانی صاحب کا ذکر کیا گیا، اس کے بھائی کا ذکر کیا گیا کہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہے، پھر سلمان احمد صاحب جو گلوکار ہیں ان کے ساتھ ان کا حوالہ دیا گیا، پھر سوشل میڈیا کی جو پوسٹیں ہیں ان کے اوپر لوگوں کی گرفتاریوں کا حوالہ دیا گیا، پھر بلوچ علیحدگی پسندیاں بلوچ فورسز جو ہیں ان کے بارے میں ان کی گرفتاریوں کا حوالہ دیا گیا ہے، پھر 2024 کے الیکشنوں کا کہ رگ تھے اور یہ فیلڈ مارشل کی وجہ سے ہوئے ہیں، پھر جوڈیشری کے اندر جو صورتحال ہے اس کے اوپر، پھر ملٹری کورٹس کے اوپر بہت سارے حوالے دے کے یہ درخواست کی ہے 44 جو کانگریس مین کی طرف سے مارکو روبیو کو کہ جی آپ جو فیلڈ مارشل ہیں ان کے اوپر پابندی لگائیں۔ اب یہ میرا خیال ہے کہ یہ 3 دسمبر کا لکھا ہوا لیٹر ہے، اب پی ٹی آئی انتظار کر رہی تھی کہ جو ہی اس سائڈ سے نوٹیفیکیشن ہو تو اس ٹائپ کا بھی ایک لیٹر جاری کر دیا جائے، ٹھیک ہے لیکن ان لیٹرز کا فائدہ کوئی نہیں ہے کیونکہ اس سے پہلے بھی یہ کام ہو چکا ہے، اگر آپ کو یاد ہو 26 جون 2024 کو کانگریس کے اندر ایک باقاعدہ قرارداد پاس ہوئی تھی جس کی مخالفت میں صرف 7 ووٹ تھے اور ان کی حمایت میں قرارداد کے جو عمران خان صاحب کی حمایت میں قرارداد 300
368 वोट आए थे हम्म और ये कांग्रेस की बहुत कम इस किस्म की करारदादें हैं जिसमें इतने ज्यादा वोट पड़े हो। मोदी आज तक ये मसला हल नहीं कर सका, इस लेवल तक नहीं जा सका पूरी जोर ठीक है। लगाने के बावजूद, लेकिन उसका करारदाद को कोई फायदा नहीं हुआ था। फिर आपको अगर याद हो तो जो विल्सन ने 24 मार्च 2025 को एक बिल कांग्रेस के अंदर पास करवाया था, फिर ये पाकिस्तान भी आया था जो विल्सन, और बड़ी ख्वाहिश थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि ये जेल में जाके इमरान खान साहब से मुलाकात करे, लेकिन जो विल्सन आया वो घुमा फिरा, खाया पिया, वापस से लगा चुप करके। जिस पे यूट्यूबर्स को बड़ी आग लगी, उन्होंने कहा कि ये क्या हुआ जी, क्योंकि हमने तो उनको इसलिए वहाँ भिजवाया था कि ये वहाँ जाके इमरान खान साहब को सपोर्ट करेंगे, लेकिन ये गवर्नमेंट की बात सुन के आ गए। तो इसका भी कोई फायदा नहीं हुआ। तो इस किस्म के बिलों का कोई फायदा नहीं होता, इस किस्म का शोर शराबा जो होता है उसको कोई फायदा नहीं होता। जब डोनाल्ड ट्रंप आपके साथ है तो फिर क्या हो सकता है? इस डोनाल्ड सब ट्रंप का तो फायदा आशिक है पाकिस्तान का। अब इस सब का फायदा ये हुआ कि उसने कहा माय फेवरेट फील्ड मार्शल। क्या मशहूर इन चीज़ों को कोई फायदा नहीं होता। अच्छा, प्लेटर जो सब गौर से पढ़े ना तो वो पूरा मुसवदा पीटीआई का तैयार करता है, साफ पता चलता है, हाँ उस पे हाँ, सिर्फ सिग्नेचर लिए गए। जाहिर है इसमें कोई शक नहीं, और ये सारा पीटीआई ने खुद मैनेज किया, इनका अपना एक वहाँ पे लॉबिस्ट फर्म है, ये सारा उसका किया दर है, और ये ठीक ने है। खुद लिखा हुआ है और साइन करवाए हैं मैंने, बस उसके बाद भेज ठीक दिया है। खत मार्को रूबियो को, बस भेज दिया, क्या फर्क पड़ता। हाँ, वो रिसीव करे ना करे उसकी मर्जी। हाँ नहीं, ठीक रिसीव भी कर लेगा, हाँ, जवाब भी दे देगा, लेकिन होगा कुछ नहीं। ठीक है। ठीक है, चलें अब चलते हैं जी नेक्स्ट स्टोरी पे जी। मदद के साथ मुझे आप कहा जाता है ये कि जी गरूर नहीं करे, बाखुदा गरूर नहीं करते, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि नहीं रहा जाता। मैंडगी को जुकाम हो रहा है जी। ठीक है, ये किसको हो रहा है ये आपको बताएंगे डिटेल से अपनी इस खबर में। बस ये याद रखिए ये कौन सा मुल्क है। ये वो मुल्क है कि जिसके एडवाइजर घटिया मोदी जी हैं। तो अफगानिस्तान से ये खबर आ रही है, इन्होंने क्या काम किया है कि इन्होंने इल्जाम लगा दिया पाकिस्तान पे, और ये कोई छोटे मोटी सतह पे इल्जाम नहीं लगाया, बाकायदा इनके वजीरों ने आकर बता दिया है कि पाकिस्तान कुछ बहुत ही अजीबो गरीब कर रहा है अफगानिस्तान के अंदर। इससे ज्यादा डिटेल क्या है जावेद चौसा बताएंगे। अब ये अमीर खान मुत्तकी जो है उनके वजीर खारजा हैं, उन्होंने एक बयान जारी किया है, और वो सोशल मीडिया जो थे ना लोग वहाँ उनके सामने, तो उनको इंटरव्यू दिया है इन्होंने, और वहाँ पे इन्होंने इंकशाफ किया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर एक खुफिया मुआहदे पे काम कर रहा है, खुफिया मंसूबे पे काम कर रहा है, और ये हमारी रजीम को चेंज करना चाहता है, वो हमारी गवर्नमेंट कराना चाहता है पाकिस्तान। वैसे तो रजीम तब्दील करने की पाकिस्तान को क्या ज़रूरत है, इन्होंने एक मुआहदा किया हुआ कि जिसमें एक ब्रॉड बेस गवर्नमेंट बनानी है जिसके अंदर बाकी सारी पार्टीज भी होंगी, दोहा और मुआहदा। हैं दोहा मुआहदा, और उससे ये मुकर गए हैं। तो पाकिस्तान तो बात करेगा उसकी, जो पाकिस्तान गारंटर है सारे इस सारे मामले में। ठीक है। तो अब वो कह रहे हैं कि ये जी हमारे खिलाफ को खुफिया मंसूबा बन रहा है। भाई आप दूसरी पार्टीज को शामिल करें, और दूसरी बात ये है कि आप एक मुकम्मल गवर्नमेंट नहीं है, आप एक केयर टेकर गवर्नमेंट टाइप है, आपने इलेक्शन करवाना था वहाँ पे, और आप काबिज होके बैठ गए हैं। तो ये अगर बात मुल्क कर रहा है कोई, तो गलत तो नहीं कर रहा, बल्कि पूरी दुनिया कर रही है, और आने वाले दिनों में पूरी दुनिया इसके ऊपर प्रेशर डालेगी। साथ उन्होंने कहा जी बॉर्डर बंद करने का मकसद ये था कि अफगानिस्तान के अंदर बदअमनी फैले। भाई वो बदअमनी उधर से आ रही है, इधर से नहीं जा रही। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि टीटीपी का मसला बड़ा पुराना है, और साथ उन्होंने कहा जी ये वजीरी महाजरीन है, वजीर ट्राइब जो है ना, उनको उन्होंने अब डिफरेंट कर दिया टीटीपी को ना, उन्होंने पूरा कबायली इशू बना दिया। उन्होंने कहा जी वजीरी महाजरीन है जो हमारे पास हैं, और हमने इनको पाकिस्तान को ऑफर की थी कि हम इनको दूर ले जाते हैं, हमने इनको गिरफ्तार भी किया, लेकिन पाकिस्तान मुतमईन नहीं हुआ। ये जो दूर ले जाने वाला था ना, उसमें 10 अरब रुपये मांगे थे उन्होंने पाकिस्तान से कि 10 अरब रुपये दे दें, हम इनको दूर ठहरा देते। पाकिस्तान तैयार भी हो गया था, लेकिन फिर किसी ने मशवरा दिया कि अगर आप इस तरफ चले गए तो ये हर महीने फिर आपसे पैसे मांगा करेंगे, तो एक ब्लैकमेलिंग का सिलसिला शुरू हो जाएगा। ये उनको भेज देंगे वहाँ पे, और उसके बाद जब उनको पैसे की ज़रूरत होगी तो बॉर्डर पे आ जाया करेंगे, आप मजीद पैसे दिया करेंगे। तो फिर पाकिस्तान मुकर गया, पाकिस्तान ने कहा जी हमने कोई पैसा नहीं दिया। गालिबन यूएई ने दिए थे फिर। यू ने तो वैसे किए थे उनको, लेकिन वो वहाँ पे बिल्कुल नहीं रहे और दोबारा बॉर्डर पे आ गए थे। ठीक है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान जो है उसके अलग पाकिस्तान के साथ जो हमारे हैं मामलात वो अलग हैं, और इंडिया के साथ जो हमारे मामलात हैं वो अलग हैं। और साथ उन्होंने कहा जी इंडिया के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं वो माशी हैं। भाई सबसे ज़्यादा ताल्लुकात माशी पाकिस्तान के साथ हैं आपके। पाकिस्तान अगर सपोर्ट नहीं करेगा तो आपकी मैशत नहीं चल सकेगी। साथ ज़बीला मुजाहिद जो उनके तर्जमान हैं, उन्होंने दावा कर दिया जी बॉर्डर अब हम बंद करेंगे। मैंडगी को जुकाम है या नहीं बता। नहीं वैसे अजीब सी बात है, वैसे बॉर्डर बंद करेंगे भाई, वो नुकसान है आपका भाई, बहुत ज़्यादा नुकसान है। अच्छा। कोई 600 मिलियन डॉलर की ट्रेड होती है वहाँ से, 600 मिलियन डॉलर के वहाँ से प्रोडक्ट्स आती हैं, अपने लोगों को भूखा मारना है, क्या करना। यही करना चाह रहे होंगे ना लोगों की परवाह कौन सी लेजिटिमेट गवर्नमेंट है। अच्छा चौधरी साहब, दूसरा जो सबसे बड़ी चवल मारी,
भारत से वो कहते हैं जी कि सिवाय एक मुल्क के पाकिस्तान के किसी मुल्क से ताल्लुकात अच्छे नहीं हाँ अच्छे, वो चाइना की जिक्र करेंगे, चाइना के अलावा किसी के साथ ताल्लुकात उनके ठीक नहीं है। ठीक और है, आप ईरान देखें एक पाकिस्तान मिनट, के ऊपर, ईरान हमारा हमसाया नहीं है, मुझे बताएं। यानी वो अफगानिस्तान के कैसे अच्छे हैं? अफगानिस्तान के सबके साथ अच्छे हैं, ताजिकिस्तान के साथ बड़े आइडियल हैं, चाइना के साथ बड़े आइडियल हैं, पाकिस्तान के साथ बड़े शानदार हैं। ईरान तो मर रहा है अफगानों के ऊपर का। ठीक है। और अमेरिका? अमेरिका के साथ भी बहुत अच्छे ताल्लुकात, रूस के साथ भी, ये तो है, सबसे पंगे लिए हो। हाँ उज़्बेकिस्तान भी, ताजिकिस्तान भी, सबके साथ बड़े अच्छे। चौधरी साहब इनका बस नहीं चलता, इन्हें ऐसा कुटापा चढ़ेगा ना, सीरियसली अपनी हरकतों से बाज ना है। तो बहरहाल हमारा टाइम मुक्सर है, चलते हैं जी नेक्स्ट स्टोरी पे। नेक्स्ट स्टोरी जी मोदी जी के हवाले से। मोदी जी शराब पी के दुकान में ये बेहोश फिर हो वही गए। बात, यार नहीं है, भूल गया प्लीज ना किया। अमेरिका का एक वाकया है जी, अब हुआ क्या ये डिटेल चौधरी साहब से पूछ लेते हैं, वो इतराज करते छोटी रहते सी हैं। खबर है जी, एक बड़ी दिलचस्प सी खबर है। राकून एक जानवर होता है, ये बिल्कुल लुमड़ी टाइप जानवर होता है, अमेरिका के अंदर होता है। ये इस तरह किया कि ये खुराक की तलाश में था, सर्दियाँ आजकल बर्फबारी हो रही है तो जानवरों को खुराक नहीं मिलती, तो ये दुकानों के अंदर घुस जाते हैं। दुकान के अंदर घुस के, वो शराब की दुकान थे, तो राकून को समझ नहीं आई कि ये जो चीज़ पी रहा है वो, ये कोई मशरूब नहीं है, ये शराब है। तो वो चढ़ा गया, बहुत ज़्यादा चढ़ा गया। तो उसके बाद उसने बोतलें तोड़ना शुरू कर दी, फिर उसके बाद बेहोश होकर बाथरूम में गिर गया। तो फिर वो जो एनिमल्स को रेस्क्यू करने आते हैं वो आए, उन्होंने पहले इसको होश वोश दिलवाई, फिर इसको उठा के ले गए। अब ठीक इसको ना शराब उतारने का इंतज़ार, इसका पूरी कोशिश की जा रही है कि शराब का नशा उतर जाए। तो अब इसने बाकी रागून को भी बताना शुरू कर दिया कि इस साइड पर नहीं जाना। चौधरी साहब मुझे सिर्फ ये बता दें हम्म, कि शराब पीना तो चलो पीने से भी कुछ थोड़ा सा रिजेम्बलेंस हो जाती है, ठीक है, और ये जितनी चीजें आपने बताई हैं आप जंगल और इस तरह, मोदी से मिलती है नहीं मिलती ये तो इस तरह नहीं किया, एक प्राइम मिनिस्टर एक मुल्क का, है? चौधरी साहब हद ये है, इज्जत समझ नहीं आती मुझे। हद है यार। चले चलते हैं जी नेक्स्ट स्टोरी। अगली स्टोरी जो है हमारी जी, पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले एक स्टूडेंट के हवाले से है जी, कि नाम अजीबो गरीब तरीके से रोशन करती है। मैं खुद परेशान हो गया स्टोरी पढ़ के, डिटेल बताते हैं। अब एक 22 साल का नौजवान है, मोहम्मद अजान नाम है इसका, और ये इंग्लैंड का रहने वाला है, और ये वहाँ पे स्टूडेंट था, पढ़ रहा था। इसके ऊपर को 3-4 केसेस बने। एक तो ये है कि दुकानों के अंदर चोरी के हैं केसेस, फिर ये है कि ये खंजर लेके स्कूल आ गया था, फिर मंशियात बेचता रहा। तो इस टाइप के उसके ऊपर बहुत ज़्यादा केसेस है, पकड़ा गया, और फिर 30 माह इसको सज़ा हो गई, और उसके बाद इसको डिपोर्ट करने का वक्त हो गया। जब सज़ा मुकम्मल होगी तो फिर इसे कहा जी इसे पाकिस्तान वापस भेजें। जब भेजने लगे तो इसने अपील कर दी ट्रिब्यूनल में, और इसने कहा कि मैं बड़ा एक्सीलेंट स्टूडेंट हूँ, आप मेरी रिपोर्ट्स निकाल के देख लें। और जब स्कूल से पूछा गया तो स्कूल ने कहा स्टूडेंट तो बड़ा ज़बरदस्त है, इसमें कोई शक ही नहीं है, और ये थोड़ा सा डी ट्रैक हो गया था। अब देखो ट्रिब्यूनल ने बड़ा वैसे खुले दिल का मुजाहरा किया, उसने कहा देखा जी इसका जो प्रोफाइल है वो ज़बरदस्त है, गलती इससे हुई है तो एक मौका इसको और दें। तो एक मौका इसको दिया गया है। तो अब ये खबर बन गया है इंग्लैंड के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी, कि अगर आपने ज़िंदगी में कुछ अच्छा किया हो तो जो आप बुराई करते हैं, बहरहाल अच्छाई जो है परवेल कर जाती है, तो कुछ अच्छा करना भी ज़िंदगी में ज़रूरी होता है। बिल्कुल बहुत जरूरी है। तो ये था जी आज का स्पेशल आखिरी राना सनाउल्लाह, राना सनाउल्लाह रह गया जी जनरल अभी फैज हमारे। हमीद। ओह यस यस यस, ये मैं भूल गया स्टोरी सीरियसली, क्यों मसला ये है कि ये स्टोरी तो चॉइस साहब की अपनी स्टोरी है, ये वो बता चुके हैं, अभी उसकी कंफर्मेशन आई है, वो डिटेल से जानिए क्या हुआ। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जनरल फैज़ हमीद साहब का फैसला दिसंबर में आ जाएगा। हम ये पहले बता चुके हैं कि ये फैसला दिसंबर में आएगा, और थोड़ा सा 15 दिन की ताख़ीर से हुआ, फैसला ताख़ीर से होगा। उसकी वजह ये है कि ये जो 27वीं तरमीम हो रही थी और जो कमांड की तब्दीली आ रही है, उसकी वजह से 15 दिन और जनरल फैज़ हमीद साहब को मिले। दिसंबर के महीने के अंदर अंदर ही जनरल फैज़ हमीद साहब का फैसला आ जाएगा। राना सनाउल्लाह साहब ने इसको कन्फर्म कर दिया है। अब देखते हैं जनरल फैज़ हमीद साहब का फैसला क्या आता है। मुझे लगता है कि सज़ा हो जाएगी, और जनरल फैज़ हमीद साहब इतनी जल्दी छूटने वाले नहीं हैं। नहीं, ठीक है। तो नाज़रीन ये था आज का स्पेशल व्लॉग, यकीनन बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, और आपने खालिस्तान बिल्कुल नहीं भूलना, और मोदी जी को तो बिल्कुल भी नहीं भूलने देना आपने। तो इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।